मर्दाना उस आमद पे मकबूल सिद्दीकी साहब को, MQM पाकिस्तान, गवर्नर साहब मुस्तफ़ा कमाल साहब, फारूक साहब, कायम खानी साहब, शमशाद सिद्दीकी साहब, तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ अपनी पार्टी की तरफ से और पूरा अपनी बिरादरी की तरफ से कि इन्होंने हमें ये इज़्ज़त बख्शी और ये इतनी मसरूफियत के बावजूद भी यहाँ पर आए। शुक्रिया के लिए हम तहे दिल से इनकी शुक्रिया कबूल भी करते हैं और हम इसकी खुद शुक्रगुजार है कि इन्होंने ऐसा इकदाम इस वक्त में इस मस्जिद में जो लोग हुकूमत बनाने के चक्कर में, लेकिन ये अपने उसूल के खातर कि भाई हम जाए और शुक्रिया अदा करें। तो आप सबकी बहुत मेहरबानी। ये एक हकीकत है कि हमें कराची की अमन, पहले भी हमने मीडिया की बात आप लोगों से पहले भी मीटिंग किया था, कराची के अमन के खातिर ये जो काम हुआ था हम इस पर खुश हैं, सुरखरू है और हम ये खुशखबरी भी दे रहे हैं कि हमारे अवाम जो नीचे है आपस में, चाहे वो उर्दू बोलने वाला हो चाहे पश्तो बोलने वाले, वो भी खुश है, हमें अच्छे रिस्पॉन्स आ रहा है। ये खुशाइन बात है। इस काम में मुस्तफ़ा कमाल साहब ने जो पहल किया मैं उसके भी तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। ये काम हमें बहुत पहले करना चाहिए था, लेकिन मैं ये समझता हूँ देर है दुरुस्त है। इस शहर के अमन के लिए ये निहायत ज़रूरत है। इलेक्शन होते रहते हैं, कोई हारे कोई जीते, हमारा मकसद MNA MPA नहीं है, हमारा मकसद इस शहर की अमन है और अमन सबके लिए। और उसके साथ साथ जो कोताही जो गलतियाँ इस मुल्क में हुआ है या इस सूबे में हुआ है और फिर इस शहर में हुआ है, वो चाहे एजुकेशन की हो, वो चाहे हमारी इंडस्ट्री की हो, उसके ऊपर हम तवज्जो देंगे, मिल के साथ चलेंगे। जो एक अहम नुकता है 18वीं तरमीम, जिसके ऊपर हम हमेशा बात करते हैं कि ये हमारी कामयाबी है, अवामी नेशनल पार्टी मरकज़ी क़यादत हम सब इसको अपनी कामयाबी समझते हैं 18वीं तरमीम, कि सूबों को इख्तियारात मिल जाए ताकि हम मरकज़ से भीख ना मांगे। 18वीं तरमीम में वो चीज़ हो तो गया लेकिन इम्प्लीमेंटेशन नहीं हुआ और उसका ये मिसाल है कि आसमान से गिरा और खजूर में अटका। जब तक ज़िलों को अपना हक नहीं मिलेगा तो हमारा जद्दोजहद उस वक्त जारी रहेगा। ये इशू कराची शहर के अमन के लिए। इसके साथ साथ दूसरे जो एजुकेशन के मसले, इंडस्ट्री के मसले, हम ये नहीं कि कल से हो जाएगा, लेकिन ये मैं ज़रूर कहता हूँ कि 10 मिनट पहले हमने इसी पे इत्तेफाक किया और हमारे सबकी और आप मीडिया की भी हमें ज़रूरत है, आपके बच्चे भी इस शहर में, कि इस शहर को मनशियात से, लैंड ग्रैबिंग से, गलत चीज़ों से साफ करें, एजुकेशन पे तवज्जो दें, यहाँ के इंडस्ट्रियलिस्ट को इज्जत दें, उनको आराम से अपना बिजनेस करने दें। इस पर हम सब का इत्तेफाक और इत्तेहाद है। अभी मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि डॉक्टर साहब अपनी तरफ से जो भी बताएं। थैंक यू सर। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं शाहिद सैयद साहब और उनकी टीम का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि उन्होंने बुलाया और आज ये महज एक मुलाकात नहीं, ये मीटिंग नहीं, इससे ज़्यादा वाली कोई चीज़ नहीं। ये अमन और एक मुस्तकिल और मुकम्मिल और देरपा अमन की दस्तावेज तहरीर हुई है। आज ये अहम मीटिंग है, बड़ी इसके असरात आने वाली नस्लों तक इंशाअल्लाह ताला पहुंचेंगे। इस शहर की तामीर और तरक्की में जो 2 लिसानी इकाइयाँ, इनका सबसे बड़ा हाथ आज वो साथ खड़ी। उनको लड़वाने में किसका फायदा है, किसका नुकसान है, किसको फायदा हुआ है, कौन बेनिफिशरी था, इस बहस में नहीं जाते। आज हमारे दरमियान खड़े होने का सबसे बड़ा फायदा पाकिस्तान को है, जो पाकिस्तान का पालनहार शहर है और जो 2 हम और ये मिलकर इस शहर की तामीर और तरक्की की तारीख रखते हैं। हमारा इस शहर का अमन पाकिस्तान का अमन है, यहाँ की तामीर और तरक्की पाकिस्तान की तामीर और तरक्की है। पाकिस्तान की जान मिली पाकिस्तान में और आज हमने इंशाअल्लाह ताला नफरतों का, तसादुम का, लड़ाई का, बदअमनी का सारा रास्ता आज बंद कर दिया इंशाअल्लाह ताला। और ये अचानक नहीं हुआ है, ये मीटिंग
اس کا کوئی بھی سیاسی ایجنڈا نہیں ہے، اس کا کوئی سیاسی ایجنڈا نہیں. یہ الیکشن سے پہلے کی نہیں، الیکشن کے بعد کی. ہمارے ان کے درمیان کوئی سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں ہوئی ہے، ہمارے درمیان سیٹ شیئرنگ ہوئی ہے. جو نمائندے جیتے ہمارے، یہ ان کے نمائندے، انہوں نے بلا مشروط انہوں نے پہل کی ہے. ہمیں اب جواب دینا ہے اور ان کو یہ بتانا ہے کہ انہوں نے جو جیسچر دکھایا تھا اس کا فائدہ ہم سب کو ہوگا. اور انشاءاللہ تعالی تعمیر، ترقی، امن، خوشحالی، تعلیم، سب پر بات ہوئی. آئیے مل کر پہلے کراچی کو تعمیر کرتے ہیں تاکہ پاکستان کی تعمیر کو یقینی بنایا جا سکے. میں آپ کو بہت مشکور ہوں کہ آپ نے یہاں بلایا ہے، آپ ہماری طرف بھی آتے رہے. اور یہ معاملہ بہت دن سے ہم اس کو نوٹ کر رہے تھے. جو ہمارے درمیان جو خواہش تھی لوگوں کی کہ تصادم کا اور غلط فہمیوں کی خلیج قائم رہے، اس کو ہم سے پہلے شاہد سید صاحب نے پاٹنا شروع کیا. انہوں نے کراچی کے مسائل پر ہماری جانب سے کئی کانفرنسز میں آ کر جس طرح ہمارے موقف کے ساتھ اپنی آواز ملائی ہے، ہمیں یقین تھا کہ ایک دن ہم اس نتیجے میں پہنچیں گے. بہت بہت شکریہ. تو بہت کام ہونا ہے، ابھی گلی گلی محلے جانا ہے اور ہم اور یہ مل کے انشاءاللہ تعالی اس شہر کو اور پاکستان کو ایک نئے رخ پہ لے کے جائیں گے. انہوں نے جیسے کہ بات کی تھی کہ 18ویں ترمیم جو ہم سب نے مل کے کی تھی وہ ڈیولوشن آف پاور کے بجائے ایکیومولیشن آف پاور ہے. اس سے جابروں کو، غاصبوں کو، جاگیردارانہ نظام کو اور کرپشن کو تو سنت کا درجہ مل گیا، پاکستانیوں تک نہیں پہنچا ہے. اب ہم ایک نسخہ کیمیا لائے ہیں، یہ ہمارے ساتھ کھڑے ہیں کہ ایسی جمہوریت جس کے ثمرات عام پاکستانیوں تک نہ پہنچے، اس جمہوریت کی پاکستان کو ضرورت نہیں ہے. اب میں جمہوریت کی ضرورت ہے، ایک جینوئن جمہوریت کی ضرورت ہے، ایک شراکتی شمولیتی جمہوریت کی ضرورت ہے. اور انشاءاللہ تعالی اس کا خواب اب تعمیر کے راستے میں ہے. اور کیا کیا دوسرے یہ کہ آپ 18ویں ترمیم کی بات کر رہے ہیں، اس میں آپ شکوں میں تبدیلی کروائیں گے. تو اس وقت مسلم لیگ کی اگر گورنمنٹ بنتی ہے تو وہ اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ اکیلے گورنمنٹ بنا سکے. آپ کو ملا کے پیپلز پارٹی فرید بھائی آپ بڑی بہت بہت معذرت کے ساتھ ہم یہ والی بات نا وہ حکومت والی ساری والی ہم کریں، یہ بہت امپورٹنٹ ایونٹ ہے. جواب دیا جا سکتا ہے، یہ بہت امپورٹنٹ ایونٹ ہے. میں اس کو ہیڈنگ تبدیل ہو جائے گی، کل کی خبروں کی ہیڈنگ تبدیل ہو جائے گی. اس کے لیے مصطفیٰ بھائی اس کے اوپر مصطفیٰ بھائی کل ول بلائیں. ہاں اور ہم آج یہ بہت امپورٹنٹ مومنٹ ہے، یہ بہت امپورٹنٹ. ٹھیک ہے، اسی حوالے سے اور اس حوالے سے عذرائے مذاق کو جواب چاہیے تو دے دیتے ہیں. جی میرا کوشچن یہ ہے کہ جب آپ کی انتخابی مہم چل رہی تھی اس دوران جو سینٹرل میں واقعات پیش آئے اس میں آپ کے کارکن افراز نامبر ہو گئے. اس کا جو الزام ہے آپ نے ڈاکٹر اعظم پر بھی لگایا اور آپ نے کہا کہ 6 آپ کے کارکنان قتل ہوئے. لیکن ہم نے دیکھا کہ ڈاکٹر اعظم کل ملاقات میں بھی وہاں پر موجود تھے. وہ ہمارے گھر میں نہیں کھڑے تھے، جہاں ہم مہمان تھے وہاں وہ بھی مہمان تھے. اور مہمانداری اور میزبان کی کچھ مجبوریاں ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، تو وہ موجود چودھری شجاع صاحب کا گھر تھا نا، ہمارے گھر پہ نہیں تھے، نہ ان کے آفس میں تھے اور ہم ان کے آفس میں نہ ان کے آفس میں تھے. اور اگر کھچ گئی تھا اگر اس آج کی اس میٹنگ کے حوالے سے جی کمل صاحب یہ بتائیے کتنے عرصے 2 4 6 مہینے میں آپ نے جو 18ویں ترمیم کے حوالے سے بات کر رہے ہیں آپ وہ ہو جائے گی؟ امید رکھیں قوم کے 26ویں ترمیم ہی مسئلے کا حل ہے. ہم تو اپنا دل جلا کے سر حرا رکھ دیں گے جب سب کو نظر آئے گا پی ٹی آئی سمیت کسی بھی سیاسی جماعت کے پاس پاکستان کو بچانے کا اس کے علاوہ کوئی دوسرا نسخہ نہیں ہے جناب. بہت شکریہ اور اسی لیے ہم یہاں موجود ہیں. تھینک یو. میں
अलग